दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, आज का हमारा मौजू जिन्नात का इस्लाम से मोहब्बत का हैरत अंगेज वाक़या। जिन्नात अल्लाह ताला की इब्तिदाई मखलूक़ात में से एक हैं। इनमें बाज़ मुसलमान जिन्नात भी होते हैं और बाज़ शयातीन। हम अक्सर बेशतर जिन्नात से मंसूब वाक़यात और कहानियाँ सुनते हैं कि कैसे कहीं पर किसी ने कोई बेअदबी की और उससे उसकी काफ़ी भारी कीमत चुकाना पड़ जाती है। इससे ये तो जाहिर होता है कि कैसे जिन्नात अपने गुस्से का इजहार कर जाते हैं। ताहम इसका एक पहलू ये भी है कि जिन्नात अल्लाह ताला की वहदानियत और इस्लाम किस कदर कायल होते हैं कि ज़रा बराबर भी कोई अदबी बर्दाश्त नहीं करते। आज की कहानी वैसे है तो महज एक कहानी ही, ताहम इसका ताल्लुक एक मुसलमान जिन्नात की जमात से है। सुनी सुनाई इस कहानी में बाज़ लोगों का 100% ये मानना है कि ये एक सच्चा वाक़या है, लेकिन आप सबको आज ये सुनाने का मकसद है कि हम ये जानें कि जिन्नात भी कैसे इस्लाम का एहतराम करते हैं और कैसे बयाबानों में बज़ाहिर वीरान नजर आने वाली मसाजिद को आबाद रखते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं कहानी की तरफ। बहुत पुराने ज़माने में एक मौलाना साहब जो कि नहायत नेक सीरत इंसान थे, अपने घर से काफ़ी दूर एक गाँव की मस्जिद में इमाम साहब थे। वहाँ वो सरकारी महकमे की जानिब से तैनात किए गए थे। वहाँ वो बच्चों को हिफ्ज़ व नाज़रा कुरान की तालीमात देते और 5 वक्त नमाज बाजमात की अदायगी करवाते। उनकी किरात इतनी खूबसूरत थी कि लोग दूर दूर से उनके साथ नमाज पढ़ने के लिए आया करते। इमाम साहब का घर चूंकि काफ़ी दूर था और रोज़ आना जाना मुमकिन न था, ताहम वो मस्जिद में पीछे की तरफ एक कमरे में रहा करते थे। 1-2 माह बाद ही उनका अपने घर को जाना हुआ करता था। एक बार जब अपने घर गए, उनके बच्चों और दीगर गांव वालों ने बेहद इसरार किया कि जनाब इस बार रमजान में तरावी आप ही आकर पढ़ाएं। चुनांचे मौलाना साहब वादा कर आए और जिस मस्जिद में वो तैनात थे, बड़ी मुश्किल से वहां के लोगों से अपने गांव में तरावी पढ़वाने की छुट्टी तलब की। मौलाना साहब की तिलावत में था ही इतना सुकून कि कोई भी उनके जाने पर राजी ना था। ताहम उनके वादे के सबब सब राजी हो गए। अब रमजान शुरू होने में 2 दिन बाकी थे। चूंकि मौलाना साहब का घर दूर था, लिहाजा वो गांव वालों से मिलकर अपने गांव की तरफ रवाना हो गए। बारिशों की वजह से कच्ची मिट्टी की सड़कें बहुत गैर मुनासिब हो रही थीं। मौलाना साहब ने सोचा क्यों ना जंगल के रास्ते से वादी के बीचों बीच से गुजरकर घर को चला जाऊं। जंगल का रास्ता मुख्तसर था, लेकिन वादी की जगह पहाड़ों के दरमियान थी, इसलिए वो सख्त थी। अब मौलाना साहब ने साइकिल का रुख जंगल की तरफ मोड़ दिया। जल्द ही जंगल खत्म हो गया और वो वादी के रास्ते पर आ गए। साइकिल चलाते चलाते दिन ढलने लगा था और कुछ ही देर में शाम हो गई। मगरिब की नमाज का वक्त हुआ तो मौलाना साहब ने नमाज के लिए एक जगह कयाम किया। अचानक उनकी नजर दूर एक छोटी सी मस्जिद पर पड़ी। वो उस मस्जिद की तरफ गए। जब अंदर पहुंचे तो वो मस्जिद बिल्कुल वीरान थी, ना कोई इमाम न मक्तदी। ऐसा लगता था जैसे सदियों से यहाँ कोई न आया हो। खैर, मौलाना साहब ने वजू किया और नमाज की नीयत बांध ली। उन्होंने आदत के मुताबिक आवाज़ बुलंद नमाज पढ़ना शुरू कर दी। ये सोचकर भी ऐसा किया कि मस्जिद में नमाज की किरात हो जाएगी। अचानक नमाज पढ़ते पढ़ते उन्हें बहुत ही खूबसूरत अतर की खुशबू सुंघाई देने लगी, जैसे पूरी मस्जिद गुलाब के फूलों से महक गई हो। उन्होंने अपनी नमाज तो जारी रखी, लेकिन नमाज खत्म करने के बाद वो जैसे जाने के लिए मुड़े तो क्या देखते हैं, हद्दे-निगाह लोग कतार दर कतार उनके पीछे सफ बांधे खड़े हैं। ये एक अजीब मंजर देखने को मिला कि अभी तो यहाँ ना बंदा ना बंदे का नामो निशान। अब अचानक इतने नमाजी कहाँ से आ गए। नमाज से फराग मिलते ही वो सब इमाम साहब की खूबसूरत तिलावत की तारीफें करने लगे। उनमें से एक आदमी आगे बढ़ा और कहने लगा, अल्लाह आपसे राजी हो, आपने क्या खूब मस्जिद को आबाद किया है। हम सबको आपकी किरात यहाँ तक ले आई। हजरत, इस मस्जिद का कोई इमाम नहीं है, अगर आप मुनासिब समझे तो क्यों ना नमाज तरावी का एहतमाम यहाँ पर कर दें। इस तरह गैर आबाद मस्जिद में अल्लाह के कलाम की बरकत हो जाएगी। मौलाना साहब ने जब ये सोचा कि
ان کے یہاں ٹھہرنے سے یہ ویران مسجد آباد ہو جائے گی، تو وہ وہیں رک گئے اور ان سے کہا کہ ٹھیک ہے جناب، میں یہاں ٹھہر جاتا ہوں اور 27 رمضان کے بعد اپنے گھر کی جانب روانہ ہو جاؤں گا۔ ویسے تو میں نے اپنی مقامی مسجد میں تراویح پڑھانے کا کہا تھا، لیکن مجھے یہاں ٹھہرنا زیادہ بامانی لگ رہا ہے۔ وہاں تو امام صاحب اور بھی ہیں، وہ پڑھا لیں گے۔ چنانچہ سبھی بہت خوش ہو گئے اور مسجد میں ہی امام صاحب کے ٹھہرنے کا بندوبست کر دیا۔ امام صاحب اس مسجد میں پنجگانہ نماز پڑھاتے اور بعد نماز عشاء تراویح مولانا صاحب کی سیر و افطار کے لیے ان مقامی لوگوں کی جانب سے نہایت ہی لذیذ کھانوں کا دسترخوان پیش کیا جاتا۔ مسجد ہر وقت گلاب کی خوشبو سے معطر رہتی۔ اب رمضان کے آخری عشرے کا دور دورہ تھا۔ ایک روز مولانا صاحب کسی کام سے باہر نکلے، وہاں اچانک ان کی ملاقات انہی کے گاؤں کے ایک آدمی سے ہو گئی۔ کہنے لگا، حضرت آپ یہاں کہاں؟ ہم سب تو آپ کے منتظر تھے کہ آپ آئیں گے، پر آپ تو آئے نہیں۔ اس پر مولانا صاحب نے سارا واقعہ بیان کر دیا۔ اب اس آدمی کو جیسے سانپ سونگھ گیا ہو، ساکت ہو گیا۔ کچھ دیر بعد بولا، حضرت آپ یہاں کون سی مسجد کا تذکرہ کر رہے ہیں؟ یہ تو جنات کی مسجد ہے، ہو نہ ہو وہ سب جو آپ کے پیچھے نماز ادا کرتے ہیں وہ جنات ہیں۔ اب مولانا صاحب بھی خوف زدہ ہو گئے۔ وہ آدمی کہنے لگا، اب اگر انہوں نے آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا ہے تو آپ اپنے وعدے کے مطابق تراویح مکمل کروائیں، اور دھیان رکھیے گا یہ لوگ ذرا سی غلطی بھی برداشت نہیں کرتے، آپ سے کوئی کوتاہی سرزد نہ ہو جائے۔ یہ کہہ کر وہ چلا گیا۔ مولانا صاحب مارے خوف کے مسجد میں جانے کی ہمت نہ کر پا رہے تھے۔ خیر جیسے تیسے انہوں نے 27 رمضان کو قرآن ختم کروایا۔ ان سبھی لوگوں نے جو واقعی اصل میں جنات تھے ان کا شکریہ ادا کیا اور بہت خوش ہو گئے۔ اب صبح صادق مولانا صاحب نے انہیں بنا بتائے وہاں سے جانے کا مقصد کیا۔ اپنے ضروری سامان کے ہمراہ وہاں سے روانہ ہو گئے اور بنا کہیں قیام کے جلدی جلدی سائیکل چلائی اور شام سے پہلے اپنے گھر پہنچ گئے۔ جب وہ گھر پہنچے تو ان کا پرمسرت استقبال کیا گیا۔ ان کی اہلیہ نے انہیں بتایا کہ کوئی آدمی بے شمار تحائف کے ساتھ آپ کا منتظر ہے۔ مولانا صاحب بیٹھک میں پہنچے تو ایک نورانی چہرے والے بزرگ وہاں براجمان تھے۔ مولانا صاحب کو دیکھ کر تعظیماً اٹھ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے، حضرت ہم تو خود آپ کو آپ کے گھر چھوڑ کر آتے، لیکن آپ کو شاید وہاں کی حقیقت کا اندازہ ہو گیا تھا۔ ہم سب آپ کے بے حد مشکور ہیں اور آپ کے لیے تحفے اور مٹھائیاں بھیجی گئی ہیں۔ آپ ہمارے لیے بہت محترم ہیں۔ اگر ہمیں آپ کو کوئی نقصان پہنچانا ہوتا تو پہلے ایسا کر چکے ہوتے۔ اب اگر آپ مناسب سمجھیں تو اگلے رمضان بھی ہمیں تراویح پڑھوا دیجیے گا۔ آپ کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہوگی۔ ہم سب مسلمان جنات ہیں، لیکن آپ کو ہم سے کوئی خطرہ لاحق نہیں ہوگا۔ اب مولانا صاحب کو قدر اطمینان ہوا اور اس کے بعد جب تک وہ حیات رہے انہوں نے ہر سال رمضان کا مہینہ اس وادی کی مسجد میں گزارا اور نماز اور تراویح کروائی۔ میں امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آ جائے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور آنے والی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ مجھے دیجیے اجازت، زندگی رہی تو اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ ہنستے رہیے اور ہمیشہ مسکراتے رہیے۔